अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दोस्त ने सवाल किया था, ज़ोफ़े बा क्या होता है। ज़ोफ़े बा नामर्दी को कहते हैं, मर्दाना कमज़ोरी को कहते हैं, अनानत को कहते हैं। इसकी आगे दो किस्में होती हैं। एक होती है हकीकी नामर्दी, जो इंसान बूढ़ा हो जाता है, उसमें जिनसी हार्मोन्स की कमी वाक़या हो जाती है, जिनको इसकी वजह से ज़ोफ़े बा कमज़ोरी नामर्दी होती है। उसका इलाज खासा मुश्किल होता है क्योंकि उनकी एज ज़्यादा हो चुकी होती है। एक होती है नफ्सियाती नामर्दी, वो नौजवानों में पाई जाती है। जो लोग आजकल हमारे माशरे में देखें तो यंग लोग मोबाइल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कसरत से करते हैं और उसमें फ़िल्मों का देखना, कुछ ऐसी तस्वीर का देखना, फहाशी वाले लिटरेचर पढ़ना, कसरत मुबाशरत और उसके बाद जरियान की शिकायत का हो जाना और उसके बाद नशावर चीज़ों का इस्तेमाल करना, ताकत के लिए जिनसी अद्वियात का इस्तेमाल करना। इसी तरह कुछ लोगों में नफ्सियाती नामर्दी इस वजह से होती है कि मद्दे मुकाबिल जो होता है, जब शादी होती है तो आगे औरत ज़्यादा पढ़ी लिखी होती है, ये भी इसकी बहुत बड़ी वजह है। इसी तरह लड़की का ज़्यादा खूबसूरत होना या बदसूरत होना, इसकी वजह से भी ये मसला बन जाता है। या लड़की का ज़्यादा अमीर होना, पैसे वाली होना, ये भी इसका बहुत बड़ा मसला है, जिसकी वजह से ये नामर्दी पैदा हो जाती है, एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है। अब उसके बाद माशरे में हम देखते हैं जलक, ग़ुलामबाजी, हैंड प्रैक्टिस, ये बहुत ज़्यादा मामला है। और इसकी वजह से भी और कसरत एहतलाम की वजह से अक्सर लोग एहतलाम की शिकायत होती है, उसकी दवाई नहीं लेते। और उसके बाद सोजा की वजह से, अब ये सारी चीज़ों की वजह से मर्दाना कुव्वत में कमी वाक़या हो जाती है। सबसे पहले तो इन चीज़ों में जिस चीज़ का पता चल जाए, सबब का पता चल जाए, उस सबब को दूर करें। बुरे लोगों की महफिलों से बचें। कई लोग होते हैं महफिल में जाके बैठते हैं, उल्टी सीधी अपनी बीवी की बात बताई, दूसरों की बात बताई, इस तरह की बातें करते हैं जिस इंसान के शाहवानी ख्यालात ज़्यादा होते हैं, शहवत आती है, जिसकी वजह से इंसान के अंदर कमज़ोरी वाक़या हो जाती है। सबसे पहला काम तो ये है, इंसान नमाज पढ़े, कुरान पढ़े, ज़िक्र अज़कार करे, इस्तिग़फ़ार करे। इंसान गलतियों का पुतला है, इंसान से गलती हो जाती है। अगर गलती हो गई है तो इंसान अल्लाह से माफ़ी मांगे और माफ़ी मांगने के बाद वो काम छोड़ दे तो अल्लाह ताला जब माफ़ करेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसे सेहत तंदुरुस्ती भी देगा। उसके बाद वो सबब तलाश करे, किस वजह से मुझे ये मसला पेश आ रहा है, उस सबब को दूर करे। सबब को दूर करने के बाद फिर मैं चंद ग़ज़ाएँ आपको बता देता हूँ, वो ग़ज़ाएँ इस्तेमाल करें। उन ग़ज़ाओं के इस्तेमाल की वजह से इंशाअल्लाह आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और वो ग़ज़ाएँ बताने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो भी हमारी वीडियो आती है इसके ऊपर कमेंट्स ज़रूर करें और उसके बाद इसको आगे शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि आपके जो कमेंट्स आते हैं इससे हमें पता चलता है कि किस चीज़ में हमें और बेहतरी लानी चाहिए, ताकि हम अपनी गलतियों का अजाला भी करें, आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी चीज़ें पेश कर सकें। जो भी आपका मसला मसाइल हो आप कमेंट्स में भेजें, इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे उसके ऊपर अगले टॉपिक में या उससे अगले टॉपिक में उसके ऊपर बात की जाए। अच्छा, अब कुव्वत को बढ़ाने के लिए कौन सी चीज़ें हम इस्तेमाल करें जिससे जिस्मानी कमज़ोरी हमारी दूर हो सके, कुव्वत बा हमारी बढ़ जाए, मर्दाना कमज़ोरी ख़त्म हो जाए। इसमें नाज़रीन सबसे पहले आप ये काम करें कि जो ग़ज़ाएँ मैं बताऊंगा आपको, इनको आप इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह 15 से 20 दिन में आपके अंदर जो कमज़ोरी है वो इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगी और ज़ोफ़े बा वाला मामला ठीक हो जाएगा। चीज़ें नोट फरमा लें।
سب سے پہلے آپ اسگندنا گوری لے لیں، موسلی سفید انڈین یہ لے لیں، سالب مصری لے لیں، سالب پنجا لے لیں، یہ ساری چیزیں لے لیں۔ اور اس کے بعد مغز پمبا دانہ بنولا کے نام سے بھی یہ مل جاتا ہے مارکیٹ سے، اور تخم بھنڈی، یہ ساری چیزیں آپ لے لیں 50-50 گرام۔ اگر آپ نے دوائی کم بنانی ہے تو یہ 20-20 گرام بھی لے سکتے ہیں۔ اب اس میں آپ تقریباً 70 گرام کوزہ مصری یا چینی وہ شامل کر لیں اور اس کا پاؤڈر بنا لیں، اس کو پیس لیں، آدھی چمچ صبح آدھی شام۔ اگر گرمی ہو تو ٹھنڈے دودھ کے ساتھ، موسم اگر اچھا ہو ٹھنڈا ہو تو نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں، یا جن کو کمر میں درد ہے وہ تو اسے نیم گرم دودھ میں استعمال کریں اس کے ساتھ۔ اس کے بعد کھانے میں آپ موسلی سفید انڈین اور کوزہ مصری یہ دو چیزیں 50-50 گرام لے لیں، یہ بھی انتہائی مفید ہیں، اس کا بھی آدھا چمچ صبح آدھا شام نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو حضرات جن کے جراثیم کم ہیں اور کمزور ہیں، پتلے ہیں، ان کے لیے مغز پمبا دانہ اور کوزہ مصری اور اسگندنا گوری تینوں چیزیں 50-50 گرام لے لیں، ان کا سفو بنا لیں، آدھی چمچ صبح آدھی شام نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں، تو اس سے انشاءاللہ نامردی والا معاملہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہمیں غذا کون سی استعمال کرنی چاہیے؟ کھانے میں سبزیاں، آج کل دال ماش استعمال کریں، لوبیا، ریڈ لوبیا اتنا مفید ہے، بہت سارے اس کے فائدے ہیں۔ وہ اکیلا بھی جراثیم کو بڑھاتا ہے، منی کو گاڑھا کرتا ہے، پیدا کرتا ہے، بہترین چیز ہے۔ ریڈ لوبیا اگر نہ ملے تو وائٹ لوبیا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جامن، جب بھی جامن کا موسم ہو تو جامن ڈیلی تھوڑے سے آپ استعمال کر لیا کریں۔ اس کے بعد بھنڈی اگر آپ کچی کھا لیں تو بہت ہی بہترین ہے دھو کے، نہیں تو اس کا سالن بھی بڑا اچھا ہے، کھانے کے طور پہ وہ استعمال کریں۔ اس کے بعد گردے کپورے یہ بڑے اچھے ہیں اس کمزوری کے لیے، آپ ان کو استعمال کریں تو یہ بڑی ہی بہترین چیز ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کھانے میں ہمیشہ یہ یاد رکھیں کھانا اتنا کھایا جائے جتنی بھوک ہے، زیادہ پیٹ بھر کر کھانا نہ کھایا جائے، اور ایکسرسائز لازمی کریں، نماز لازمی پڑھیں، اس سے آپ کی قوت کے اندر بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور اس سے طاقت آتی ہے۔ اور اس کے بعد دال چنا بھی بہت اچھی ہے، گون چوہارا لے لیں، تھوڑی سی آپ گرم دودھ میں ڈال کے 10 گرام وہ 2-3 دن 4 دن پی لیں، دردوں کے لیے، قوت میں کمی کے لیے بہترین چیز ہے۔ اس کے بعد ناریل، تازہ ناریل بھی بڑی بہترین چیز ہے۔ یہ وہ ساری غذائیں میں آپ کو بتا رہا ہوں جو کھانے سے آپ کے اندر تقویت آئے گی، اور جتنے بھی مغزیات ہیں، چاہے اس میں کاجو ہے، مغز اخروٹ ہے، مغز بادام ہے، اس ساری مغزیات آپ کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اور کوشش کیا کریں بے شک ڈیلی بیس پہ 3 سے 5 کاجو کھا لیا کریں، بہترین چیز ہے۔ اور ایک بڑی بہترین آپ کو چیز بتانے لگا ہوں، آپ بھنے چنے لے لیں تھوڑے سے، شام کو نیم گرم دودھ لے لیں اور نیم گرم دودھ کے ساتھ 50 گرام بھنے چنے کھا لیں، اور آپ پھر دیکھیں ٹھیک 20 دن بعد آپ کہیں گے اتنا اچھا اس کا رزلٹ، مردانہ قوت کے لیے بہترین اس کا رزلٹ ہے، جسمانی کمزوری کے لیے بہترین اس کا رزلٹ ہے۔ آپ ان ساری چیزوں کو آزمائیں، استعمال کریں، پھر ہمیں کومنٹس باکس میں بتائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے آپ کو ان چیزوں سے کتنا فائدہ ہوا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔